جی دوستوں، تو ماشاءاللہ آج میرے پاس پروفیسر عبدالرؤف لاہور سے آئے ہیں، تو انشاءاللہ آج کچھ بولنا چاہ رہے ہیں کہ اختر بھائی میں آپ کے پاس آیا ہوں تو کچھ بول کے جاؤں، کچھ سنا کے جاؤں، تو سنیں گے صاحب کے منہ سے کچھ باتیں۔ جی سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب حضرات جو کہیں بھی بیٹھے ہیں، وہ پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں، آپ پہلے اختر بھائی کی گفتگو ویڈیوز میں سنتے رہے ہیں۔ آج میں انڈورس کرنے کے لیے آیا ہوں کہ واقعی جس شخص کو آپ سنتے ہیں وہ ہے کیسا۔ بہت شکریہ۔ آپ حضرات جہاں بیٹھتے ہیں ویڈیو دیکھتے ہیں، ویڈیو دیکھنے کے بعد اندازہ لگاتے ہیں کہ اختر بھائی کے جانور بڑے اچھے ہیں، اختر بھائی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن میں آج آپ کو بتانے کے لیے آیا ہوں اپنے دل کی اس دھڑکن سے کہ واقعی جو شخص یہ ویڈیو لگاتا ہے، اختر جس کا نام ہے، وہ انسان کیسا ہے۔ بہت شکریہ۔ یہ بتانے کے بعد تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ایک پروفیسر لیول کا آدمی آپ سے کیا گفتگو کرنا چاہتا ہے۔ میں لاہور سے چل کر 3 دن پہلے کراچی پہنچا اور مصروفیت کے باوجود اختر بھائی نے میرے لیے ٹائم نکال کے ملاقات کا ٹائم دیا۔ آج میں یہاں پہنچا اور یقین جانیں کہ ویڈیو میں جو اختر آپ کو نظر آتا ہے اس سے کہیں بڑھ کے دل والا انسان ہے۔ بہت شکریہ۔ آپ دیکھیں کہ اختر بھائی کو لوگ لے کر جاتے ہیں۔ یہاں آپ نے کتنے ویڈیوز دیکھی ہوں گی جو اختر بھائی کے اپنے گوٹ فارم کی نہیں ہیں، بلکہ وہ گوٹ فارم دوسروں کے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اختر بھائی کا کتنا اعتماد ہے لوگوں کا اختر بھائی کے اوپر کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اختر بھائی جب ہمارے جانوروں کے لیے بھی آواز اٹھائے گا تو اللہ کا ہمارے لیے گاہ دے گا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ یہ ایک اعتماد کی بات ہوتی ہے، اور اختر کا دل دھڑکتا ہے اپنے جانوروں کے ساتھ۔ اس کو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ جانور میرا چارہ کھا رہا ہے، میرے پیسے لگ رہے ہیں، میں ان کو پانی دے رہا ہوں۔ نہیں، میں نے اس حالت میں آ کے اختر بھائی کو دیکھا ہے کہ وہ جانوروں کو پہلے کھلاتے ہیں اور بعد میں خود کھاتے ہیں۔ تو بھائیو، آپ سے پہلے بھی اختر بھائی یہ کہتے رہے ہیں آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے ڈرنے کی۔ آپ بیٹھے ہوئے سیالکوٹ میں وہاں ڈر رہے ہو، میں پتہ نہیں کراچی میں آؤں گا تو یہاں میں واپس آؤں گا کہ نہیں۔ یار میں بھی تو آیا ہوں نا، میں بھی انشاءاللہ یہاں گھر واپس۔ اچھا پروفیسر، اب آپ لاہور میں کون سی جگہ سے ہو؟ کینال بینک سکیم، جی۔ اور وہ جگہ ہے اربنس پورہ اور فتح گڑھ کے درمیان میں۔ کینال بینک ہاؤسنگ سکیم عامر ٹاؤن کے ساتھ ہے، تاج باغ کے سامنے ہے۔ اور اختر بھائی کے بارے میں مجھ سے پوچھنا چاہو گے تو 032247571114 میرا نمبر ہے، اس کے بارے میں مجھ سے پوچھ لیں۔ میں آپ کو ہرگز یہ نہیں کہہ رہا آؤ میرے پاس مجھے اختر کے پیسے دے دو، اور بھائی نہیں، یہ تو بات اختر نہیں کہتا آپ سے۔ بہت شکریہ۔ مجھے پہلے پیسے دے دو، اختر کہہ رہا ہے اور خدا کے لیے آپ لوگوں سے بچ جاؤ۔ جو لوگ آپ کو دھوکہ دے کر آپ کے پیسے سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں ان سے بچ جاؤ۔ اختر تو آپ کو بچانا چاہتا ہے ان دھوکوں سے جو لوگ اپنے منہ کھولے کھڑے ہیں تاکہ پیسہ کسی طریقے سے آ جائے۔ آپ جانور دیکھو، آپ پہلے یہ دیکھ لیں کہ آپ کی گنجائش کیا ہے۔ آپ ہاتھ مارتے ہیں بڑا اونچا، اور پھر جب آپ ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں، آپ حوصلہ ہار جاتے ہیں، پھر یہ کام بھی چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ کام اتنا شوق والا ہے کہ یہ کام آپ کو کئی طرح سے وقت ضائع کرنے سے بچا کے آپ کا وقت قیمتی بنا دے گا۔ کیسے؟ آپ ایک جانور رکھ لو، خرید لو، تھوڑے پیسوں کا رکھ لو، اس کو پال کر خدمت کر کے اپنا شوق پورا کر سکتے ہو۔ انشاءاللہ یہاں سے خریدا گیا جانور آپ کے ایک نہیں 2 3 بنا دے گا، لیکن اس کے لیے صبر اور انتظار کی ضرورت ہوتی ہے۔ بالکل۔ یہی میں سبق آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ میں یہاں کی جو کچھ دیکھ کے جا رہا ہوں وہ بالکل ٹھیک، دیانتداری پر، سچائی پر، اختر بھائی کا
दिल दो तरह से नहीं धड़कता, एक ही तरह से धड़कता है। वो क्या चाहता है? वो कहता है कि आपका पैसा ठीक जगह पे लग जाए। बिल्कुल, और वो बिल्कुल। कब होगा? जब आप सोच समझ कर चलोगे। अगर लोगों ने आपको धोखा दिया तो सारे लोग धोखा देने वाले भी नहीं होते। हम तो बोलते सिर्फ एक मौका हमें कोई देवे बस। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और वो चल के आओ जी। अगर आप नहीं आ सकते, यहाँ कोई बंदा बैठा है, उसे बताओ यार ये एड्रेस है, जाके देख आओ। वो बैठे हैं कि नहीं, उनके पास माल है कि नहीं। आप लोग उनके हथे चढ़ जाते हो जिन्होंने बाहर से माल इकट्ठा किया वो होता है। गली के अंदर 4 बकरे रख लेते हैं, वीडियो बना देते हैं, फार्म आप पैसे लगाते हो, पैसे वो वसूल ही नहीं करते, पता नहीं क्या चक्कर चल जाता है, आपका दिल ढह जाता है वहीं पे। आपका रऊफ भाई, शौक भी क्या, एक- पैसा भी क्या, वक्त भी जाया हो। एक छोटी सी पंजाबी में भी हो जाए, मतलब पंजाब वालों के लिए। हाँ। और भाई जिथे जिथे भी तुसी बैठे हो भाई, गुजारिश है वे कि मैं अब्दुल रऊफ पाशा, मैं तो ਤੁਹਾਡੇ वास्ते यार ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਹਾਂ। मैं वेख के आया हाँ कि मैं लाहौर ਦਾ वक्त ਕੱਢ के आया हाँ। तुसी अगर आज मेरी गल मान लवोगे, मैं प्रोफेसर लिखे पढ़े आदमी, मेरी गल ते यकीन करोगे, फिर भाई अख्तर दे नाल राबता करोगे तो इंशाअल्लाह बड़ा फायदा होवेगा। डरो नहीं, कोई डरन की जरूरत नहीं। तुसी ਇੱਥੇ आ सकते हो, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ बिस्तर मिलेगा, खाना मिलेगा, खिदमत होगी, खरीदो या ना खरीदो, बिल्कुल, बिल्कुल। खिदमत होगी बिल्कुल, इंशाअल्लाह। बिल्कुल। और इतने बच्चे लगे हुए ने बड़े साफ सुथरे तरीके विच जानवरां दी साफ सुथरे कर रहे, खूबसूरत बना रहे उन्होंने। जानवरां नाल सलूक इस तरह होंदा वे जिवें छोटे बहन भाई होवन। ते यार तुसी अगर अपना शौक पूरा करना है भाई अख्तर नाल राबता करो। कोई जरूरत नहीं ਤੁਹਾਨੂੰ पैसे भेजने, ਤੁਹਾਨੂੰ किन्ने कहे वे पैसे भेजो। तुसी डर इस वास्ते वे दो तरह दे नाल तुसी डरदे हो। एक तो मैं पैसा भेजांगा जाया हो जाएगा, दूजा मैं उत्थे जावांगा तो लोग मैनू पता नहीं मैं वापस आवांगा कि नहीं। बिल्कुल। यार दोवें गल्लां गलत ने। तुसी ਇੱਥੇ आओ, इंशाल्लाह वापस भी जाओगे। तुसी कदी चक्कर लाओ ना कराची, तुसी आंदे रहंदे हो, ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ होने ने, शादियां ते लोग आंदे ने, कोई कारोबार दे सिलसिले च आंदे ने। ਇਹ आधा घंटा ਕੱਢ के तुसी ਇੱਥੇ आ जाओ, बड़ा शहर दे विचकार है ये जगह। तुसी आओ, अख्तर भाई नाल मुलाकात करो, जानवर वेखो और इंशाअल्लाह तुसी अपना शौक भी पूरा करोगे और जानवर भी तुहाडे वधणगे और तुहानू ये रहनुमाई भी करनगे कि एक जानवर ले जाओ, असी तुहानू दस देवां कि तुसी रखना कित्थे वे। तुसी करोगे इंशाअल्लाह तुहाडा शौक भी पूरा मैं होगा। तो खुश नसीब हूँ भाई कि इतनी बड़ी हस्ती मेरे पास चल के आई है लाहौर से। बोल अख्तर भाई आपसे मिलना है, आपका चेहरा देखना है मुझे। ये मुझे कोई मेरे से माल खरीदने नहीं आया है, ये सिर्फ मेरा चेहरा और मेरी इखलाक और मेरी तरबियत की वजह से आए। अख्तर भाई सिर्फ आपको मैं करीब से देखना चाहता हूँ। वीडियो से तो बहुत देखा मैंने आपको, वीडियो में बहुत देखा, मगर सिर्फ मैं आपको करीब से एक मिलना चाहता हूँ। 2 घंटा आपसे लेना चाहता हूँ, आपकी मोहब्बत और आपके इखलाक का। तो बड़ी मेहरबानी की, इतनी बड़ी हस्ती इतना टाइम निकाल के मेरे पास आए। अख्तर भाई मैं आज आपके पास आ रहा हूँ तो बड़ी मेहरबानी, मैं दिल की गहराइयों से खुशामद कहता हूँ कि अल्लाह पाक इसको खुश रखे अपने हबीब के सदक़े, और इसके बच्चों में ज़्यादा बरकतें और इनके बच्चे, उनके साया इसके बच्चों पर हमेशा रहे और बच्चों का साया ज़िंदगी भर उस्ताद के ऊपर रहे। बहुत शुक्र है। मैं और कुछ यहाँ कितने गोट फार्म है जी आया, मैं अख्तर भाई के पास ही हूँ। क्यों? मेरा दिल अख्तर के साथ धड़कता है और अख्तर जैसे आपके वीडियो में सच्चा नजर आता है वैसा ही सच्चा इंसान है। जी बिल्कुल। अल्लाह ये ताला। आपको जो कहेगा वो करके दिखाएगा। बिल्कुल। जो ये नहीं कर सकेगा आपको कहेगा भी नहीं। ये तो आपको नुकसान से बचाना चाहता है। आप इस बात को सोच लें, आगे बढ़ें, अल्लाह का नाम लेकर इंशाअल्लाह आप अपना शौक भी पूरा करेंगे, आपको फ़ायदा भी हो। बिल्कुल बिल्कुल, मेहरबानी, शुक्रिया। अल्लाह पाक खुश रखे आप लोगों को भी जो देख रही है मेरी वीडियो। तो ये अख्तर गोरफर, और मेरे पास अभी कुर्बानी के जानवर भी माशाल्लाह आ चुके हैं। किसी दोस्त को कोई भी चीज़ चाहिए कि पंजाब से देख रहे हैं, बाहर मुल्क से देख रहे हैं, भाई पाकिस्तान में हैं उनके कोई अजीज़ वगैरह, तो इंशाल्लाह ट्रेन के ज़रिए कार्गो होता रहता है। इंशाल्लाह कोई भी चीज़ चाहिए बिला धड़क पैसे लगाएं, यकीन करो बाखुदा कोई चीज़ आपको गलत नहीं मिलेगी इंशाल्लाह। और नुक्स छोटा बड़ा मैं बताता हूँ, वो मेरा काम है, बताना फ़र्ज़ है मेरा, क्योंकि ये नबी ये सुन्नत है। कुर्बानी जो सुन्नत है, तो इसके ऊपर कोई नुक्स वाला जो कोई बेईमानी करके फराडगिरी करके देवे तो अल्लाह पाक का भी नाराज़गी और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी नाराज़गी। तो इंशाल्लाह चीज़ आपको क्लियर भेजेंगे, बकाया नसीब हर किसी का अपना होता है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अभी वीडियो के बाद में। तो बड़ी खुश नसीबी है कि इतनी बड़ी हस्ती हमारे पास चल के आई है। तो अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे आप लोगों को भी। अल्लाह पाक आप लोगों के साया आपके बच्चों पर रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप लोगों पर रखे। अस्सलाम वालेकुम।